मेजर जनरल रिटायर्ड तारिक रशीद साहब हमें ज्वाइन कर चुके हैं। बहुत शुक्रिया तारिक रशीद साहब, आपने एक्सप्रेस न्यूज़ के लिए वक्त निकाला। एससीओ का समिट है, 23वां सरबराही इजलास है, पाकिस्तान इसका मेज़बान है, क्या कहेंगे आप? ये पाकिस्तान के लिए बहुत ही इज्जत की और अल्लाह की तरफ से दी हुई एक अपॉर्चुनिटी है कि जिसमें कि हम अपना जो नैरेटिव है वो दुनिया के एक इंतहाई मौसर फोरम के सामने पेश कर सकते हैं। अब देखें, एससीओ के जो ममालिक हैं ये दुनिया का 40% आबादी को रिप्रेजेंट करते हैं और तकरीबन इतना ही रकबे को रिप्रेजेंट करते हैं। और दुनिया की मईशत में इनका 1/3 जो ग्लोबल जीडीपी है उसका 1/3 जो है इन ममालिक पे मुश्तमिल है। और इसमें जो है इसमें 3 जो है अब देखें बड़े इसमें आबादी वाले ममालिक हैं, रूस, चीन और इंडिया। और ये बड़ा अच्छा मौका है कि इंडिया के भी जो सुब्रमण्यम जयशंकर है वो भी इसमें शिरकत के लिए आ रहे हैं। और इसमें चीन के प्रीमियर पहले पहुंच चुके हैं और इसका एजेंडा बड़ा वसी है। ये तिजारत पे भी बात करते हैं, ये सिक्योरिटी पे भी बात करते हैं, ये टेररिज्म पे भी बात करते हैं, ये एक्सट्रीमिज्म पे भी बात करते हैं। और पाकिस्तान इस वक्त देखें दहशतगर्दी से दो चार है, हमारे 2 सूबों में दहशतगर्दी हो रही है और हमारा इंडिया के साथ कश्मीर का बड़ा डिस्प्यूट है। तो हमें इस मौके का फायदा उठाना चाहिए और प्राइमरीली तजारत के अलावा हमें इन सिक्योरिटी इश्यूज पे भी इसमें बात करनी चाहिए। जी सर, ये भी बताएगा कि जैसा कि आपने कहा कि भारतीय वज़ीर ख़ारजा सुब्रमण्यम जयशंकर जो हैं वो पाकिस्तान आ रहे हैं, लेकिन उनकी जानिब से कहा गया कि वो सिर्फ एससीओ इजलास में शिरकत के लिए आ रहे हैं, वो पाकिस्तान और भारत के ताल्लुकात पर बात नहीं करेंगे। इस पर क्या कहेंगे आप? देखिए, ये बातचीत तो बयान तक महदूद होती है, लेकिन जब आते हैं तो फिर होस्ट के पास काफी सारा लेवरेज होता है। देखिए, पाकिस्तान वैसे भी मेहमान नवाजी में पाकिस्तान के लोग, पाकिस्तान की हुकूमत उसको मेहमान नवाजी में कोई कसर उठा नहीं सकती। तो ये मौका होता है कि साइड लाइन पे बात वगैरह ऐसी बात हो जाती है जिसका अखबारों में जिक्र नहीं किया जा सकता। और इंडिया भी ये इंडेफिनेटली नहीं चाहेगा कि पाकिस्तान से वो खामखा की दुश्मनी मोल लेता रहे। उसका वो ब्रिक्स का भी मेंबर है, वो यूएन में परमानेंट सिक्योरिटी काउंसिल चाहता है, उसके पाकिस्तान की उसको सपोर्ट चाहिए। तो वो मेरा ख्याल है कि बातचीत हो सकती है, लेकिन ये मतलब मैं कहूँगा 50-50 चांसेस होंगे। तो उन्होंने स्टेटमेंट दी है, लेकिन जब मुल्क में आते हैं तो जाते हैं। ठीक है मेजर जनरल साहब, ये भी कहिएगा कि पाकिस्तान मेज़बानी कर रहा है, बहुत अच्छा मौका है पाकिस्तान के लिए। आलमी सतह पर पाकिस्तान इस वक्त तवज्जो का मरकज़ बना हुआ है। इस सरबराही इजलास की मेज़बानी से बहुत सी बातें ऐसी होती हैं जो ऑफ द रिकॉर्ड भी होती हैं। पाकिस्तान क्या क्या मकासद हासिल कर सकता है? देखिए, पाकिस्तान को इसमें लिए एक तो ये देखिए पाकिस्तान की अहमियत उभर के सामने आई है कि पाकिस्तान एक तरक्की से उसके मैक्रो इकोनॉमिक इंडिकेटर्स बेहतर हो रहे हैं और उसने अपनी महंगाई पे, इन्फ्लेशन पे और माशी मुश्किलात पे काबू पा लिया है। अब वो एक टेक ऑफ करने की पोजीशन में है और ये सारे सबराहान का पाकिस्तान में आना ये सबूत है कि पाकिस्तान में सिक्योरिटी सिचुएशन बेहतर है और उसको खित्ते का इम्पोर्टेंट मुल्क समझते हैं। अब देखिए, चाइना के जो वजीर आजम आए उन्होंने आते ही कहा कि पाकिस्तान को हम बहुत अहमियत देते हैं और ये तेजी से तरक्की करती हुई मईशत है और पाकिस्तान का इस्लामी दुनिया में एक बड़ा मकाम है। तो दुनिया पाकिस्तान की तरफ देखती है। हम एक सोल सुपर पावर है 57 इस्लामी ममालिक में से और हमारी जियो स्ट्रेटेजिक लोकेशन ऐसी है कि हम इंडिया को डायरेक्ट चाइना से भी कनेक्ट कर सकते हैं, चाइना को लैंड रूट से इंडिया से भी कनेक्ट कर सकते हैं, चाइना को अरेबियन सी से कनेक्ट कर सकते हैं, इंडिया को हम सेंट्रल एशियन स्टेट से कनेक्ट कर सकते हैं। तो पाकिस्तान की अहमियत तमाम मुल्क पे उजागर है। तो हमें चाहिए कि इस पे तजारत पे जोर दें, इस इंफ्रास्ट्रक्चर की डेवलपमेंट पे जोर दें और साथ साथ ही जो हमारी सिक्योरिटी के चैलेंजेस हैं उनको एक मुनासिब तरीके से इस फोरम पे हाईलाइट करें। जी सर, जैसे कि आपने कहा कि चीन और रूस जैसे बड़े ममालिक के सरबराहान जो हैं वो पाकिस्तान आए हैं, सफारतकारी के तनाजुर में ये इजलास कितना अहम होगा पाकिस्तान के लिए? देखिए, ये बहुत ही अहम है और मैं आपको बताता चलूँ कि लास्ट कोई हेड ऑफ जो स्टेट समिट पाकिस्तान में हुई थी वो ईसीओ की हुई थी और वो 2017 में हुई थी और उसके जो मेन ममालिक थे पाकिस्तान, ईरान और टर्की था। अब ये एक बहुत बड़ा फोरम है, ये शंघाई 5 से बढ़कर अब इसमें 10 मेंबर बन चुके हैं, 14 इसके डायलॉग पार्टनर हैं जिसमें सारी यूरोपीय यूनियन के ममालिक और मशरक वस्ता के मेजर ममालिक शामिल हैं। तो मैं समझता हूँ कि G20 और ब्रिक्स के बाद ये सबसे बड़ा फोरम है और ये तेजी से ग्रो कर रहा है। और इस वक्त क्योंकि खित्ते में यूक्रेन का देखें, यूरोप में तनाज़ा चल रहा है और एशिया में अब देखें जी, एशिया में ईरान का जो मसला पड़ा हुआ है, तो ये सारे ममालिक ईरान के इर्द गिर्द के ममालिक हैं और एक दूसरे से लैंड रूट से कनेक्टेड है।
تو دنیا کو اس SCO کی اہمیت کا اندازہ ہے اور ہمیں اس سے بھرپور فائدہ اٹھانا چاہیے۔ بالکل، ڈاکٹر قمر چیمہ صاحب بھی ہمیں جوائن کر چکے ہیں، بہت شکریہ ڈاکٹر قمر چیمہ صاحب، آپ نے ایکسپریس نیوز کے لیے وقت نکالا۔ سب سے پہلے تو آپ سے یہ جاننا چاہیں گے SCO سربراہی اجلاس کی پاکستان میزبانی کر رہا ہے، کتنی بڑی سفارتی کامیابی ہے؟ میجر صاحب آپ ہی کی جانب واپس آئیں گے۔ ہم بات کر رہے ہیں کہ بہت سے ایسے معاہدے ہیں جو ہو جاتے ہیں لیکن ان کے اوپر عمل درآمد بھی نہیں ہو پاتا۔ روس آ رہا ہے، چین نے سرمایہ کاری کی ہے اور آپ نے یہ کہا کہ 40% آبادی کی نمائندگی اتنے بڑے ممالک کر رہے ہیں، لیکن اس میں پاکستان کا شیئر صرف 5% ہے۔ ہم کیا ایسا کر سکتے ہیں کہ ہم عالمی سطح پر اپنی تجارت کو، اپنی معیشت کو، سفارتکاری کو اور زیادہ بڑھا سکیں؟ دیکھیں، اس میں ایک تو گوادر کا جو انٹرنیشنل ایئرپورٹ ہے اس کا فارملی اناگوریشن کر دیا گیا ہے۔ تو گوادر جیسے آپ کو پتا ہے کہ دنیا کی سب سے گہری بندرگاہ ہے، اور یہ بندرگاہ جو ہے جب فنکشنل ہو جاتی ہے تو چین کو ایک لینڈ روٹ، بڑا سیف لینڈ روٹ مل جاتا ہے، اور وہ تیزی سے اپنی جو اس کی اپنی جو پروڈکٹس ہیں وہ یہاں سے ویسٹرن ممالک میں وہ بھجوا سکتا ہے، اور اس پہ بڑا کم خرچہ آتا ہے۔ دوسرا، اگر ہم یہ ترکمانستان، افغانستان، پاکستان انڈیا پائپ لائن پہ مناسب پیش رفت کرتے ہیں تو یہ بھی بہت بڑی ایک کامیابی ہوگی، اور افغانستان اس میں شرکت نہیں کر رہا، میرا خیال میں شرکت کرنی چاہیے تھی، اور تو لیکن اگر افغانستان سٹیبل ہو جاتا ہے اور پاکستان کے اس سے جو تعلقات بہتر ہو جائیں تو دیکھیں پاکستان کے تھرو اب جو 5 سینٹرل ایشین اسٹیٹس ہیں ان کو کنیکٹ کر سکتے ہیں، تو پاکستان ایک ہب بن جائے گا۔ تمام یہ تجارتی جو چیزیں ہیں اور کمرشل ایکٹیویٹیز ہے، ٹریڈ ہے، تو پاکستان کے لیے ایک بہت ہی بڑا یہ ایک سنہری موقع ہے کہ اگر اس قسم کی بات چیت چلتی ہے اور اس میں اگر عمل درآمد ہو جاتا ہے تو پاکستان کی یہ بہت بڑی کامیابی ہوگی۔ ٹھیک ہے، ڈاکٹر قمر چیمہ صاحب ہمیں پھر جوائن کر چکے ہیں، بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب، آپ نے اپنا قیمتی وقت نکالا۔ SCO سربراہی اجلاس میں پاکستان میزبانی کر رہا ہے اور یہ بہت بڑی بات ہے کہ 27 سال بعد پاکستان اتنی بڑے ایونٹ کی میزبانی کر رہا ہے۔ سفارتی سطح پر یہ پاکستان کی کتنی بڑی کامیابی ہے؟ SCO کا 23واں سربراہی اجلاس شرکت کے لیے غیر ملکی سربراہان آج اسلام آباد پہنچیں گے۔ چین، روس سمیت 8 ممالک کے وزرائے اعظم شریک ہوں گے۔ خالد محمود، ہم آپ سے یہ جاننا چاہیں گے کہ اس وقت اسلام آباد میں شہر اقتدار میں SCO کی 23ویں سربراہی اجلاس کی میزبانی کی جا رہی ہے، کیا گہما گہمی ہے؟ کی بڑی کامیابی ہے کہ سفارتی سطح پر اتنی بڑی کانفرنس جو ہے وہ اسلام آباد میں ہونے جا رہی ہے۔ چین کے وزیر اعظم جو ہے وہ گزشتہ روز سے اسلام آباد میں موجود ہیں، ان کا بائیلیٹرل وزٹ بھی تھا، شنگھائی تعاون تنظیم میں بھی انہوں نے شرکت کرنی ہے۔ 4 روز کا یہ ان کا دورہ ہے اور اس دورے کے دوران وہ آلریڈی اسلام آباد میں موجود ہیں، جبکہ 6 وزرائے اعظم جو ہے وہ آج شام تک اسلام آباد پہنچیں گے، جبکہ ایرانی نائب صدر جو ہے وہ بھی آج رات کے اسلام آباد پہنچ جائیں گے، اور ایک مبصر کی حیثیت سے منگولیا جو ہے وہ اس کانفرنس میں شرکت کر رہا ہے، اس کے وزیر اعظم بھی جو ہے وہ آج رات تک اسلام آباد پہنچ جائیں گے۔ اس کے بعد وزیر اعظم نے ایک عشائیے کا اہتمام کر رکھا ہے تمام جو وفود آئے ہیں اور جو سربراہان آئے ہیں ان کے اعزاز میں، اور یہ عشائیہ وزیر اعظم ہاؤس میں ہوگا جہاں پہ 7 ممالک کے وزرائے اعظم اور ایرانی صدر اور منگولیا کے وزیر اعظم بھی شرکت کریں گے۔ اس کے علاوہ جو پولیٹیکل قیادت ہے وہ بھی اس عشائیے میں شریک ہوگی، جبکہ عسکری قیادت بھی اس موقع پر موجود ہوگی۔ لہٰذا یہ ایک اچھا فورم ہوگا کہ تمام عسکری اور سیاسی قیادت اور بین الاقوامی جو دنیا ہے وہ بھی اس عشائیے میں موجود ہوگی، بات چیت کرنے کا موقع ملے گا تمام لوگوں کو۔ اس کے علاوہ جو کنیکٹیوٹی اس کانفرنس کا اصل موضوع ہے اس کو فروغ دینے کے حوالے سے بھی بات ہوگی، اور اس میں پاکستان جو ہے وہ فائدہ اٹھا سکتا ہے کہ ان ممالک کے ساتھ تجارت پر بات کی جا سکتی ہے، کنیکٹیوٹی پر بات کی جا سکتی ہے، اور جو پاکستان کی معاشی صورتحال ہے اس کو بہتر بنانے کے حوالے سے بھی پاکستان فردن ان ممالک کے ساتھ بات چیت کر سکتا ہے۔ اس کے بعد کل جو ہے وہ سربراہی اجلاس ہوگا، صبح 10 بجے اجلاس شروع ہوگا، جس میں وزیر اعظم شہباز شریف جو ہے وہ ابتدائی اجلاس کی صدارت کریں گے اور خطاب بھی کریں گے۔ اس کے بعد جو 12 ممالک ہیں اس وقت موجود ہیں، جن میں مستقل رکن ممالک بھی ہیں اور مبصر بھی ہیں، وہ اپنا خطاب کریں گے۔ جی